अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप सब तमाम आजमाइशों से महफूज रहें। प्यारे दोस्तों, आइए एक बार दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। आइए अब हम चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। प्यारे दोस्तों, आपने शुरू से लेकर आखिर तक इस वीडियो को लाजमी देखना है, क्योंकि मैं जो भी आप लोगों के सामने कोई हकायत या कोई टॉपिक या जो भी बयान पेश करती हूँ, उसमें कोई ना कोई सबक आमोज़ मतलब कि बात होती है। तो आइए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ कि हज़रत सैयदना अबू कुर्रा रहमतुल्लाह बयान करते हैं कि हज़रत सैयदना उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह बनु मरवान के किसी फ़र्द के जनाजे में गए और नमाज जनाजा के बाद लोगों को रुकने को कहा तो वो रुक गए। फिर आपने अपने घोड़े को एड़ी लगाई तो वो कब्रों के दरमियान से चलते हुए लोगों की नज़रों से गायब हो गए। लोग काफ़ी देर तक आपका इंतज़ार करने लगे, हत्ता कि आपके वापस ना आने का लोगों को गुमान होने लगा और वो परेशान हो गए। जब आप रहमतुल्लाह वापस तशरीफ़ लाए तो आपकी आंखें सुर्ख थीं। तो लोगों ने पूछा आपसे, क्या आपने बहुत देर लगा दी? फरमाया, मैं अपने अजीज़ो रिश्तेदार आबा अजदाद की कब्रों पर गया था और मैंने उन्हें सलाम किया, मगर कोई जवाब ना आया। जब वापस मुड़ा तो पीछे से कब्र की मट्टी ने आवाज़ देकर कहा कि ए उमर, मुझसे नहीं पूछोगे कि तुम्हारे रिश्तेदारों का क्या हाल हुआ? मैंने कहा, क्या हाल हुआ? तो कहा कि मैंने उनके कफन फाड़ दिए, बदन खा लिए, आंखें निकाल लीं, इस जैसी और बहुत सारी बातें की। जब मैं वापस आने लगा तो मट्टी ने मुझे पीछे से पुकार कर कहा, ए उमर, तुम ऐसे कफन की तैयारी करो जो बोसीदा ना हो। मैंने कहा, बोसीदा ना होने वाला कफन क्या है? तो उसने कहा, खौफ खुदा और नेक अमाल। प्यारे दोस्तों, जो लोग खौफ खुदा से रोते हैं और अल्लाह ताला से डरते हैं और नेक अमाल करने की कोशिश में लगे रहते हैं, तो अल्लाह ताला उन पर अपना करम ज़रूर फरमाता है कि हज़रत सैयदना फ़तह अलैहि रहमतुल्लाह का एक अकीदतमंद आप रहमतुल्लाह की खिदमत में हाजिर हुआ तो उसने आपको रोते हुए इस हाल में पाया कि आंसुओं में पीलापन वाज़िया था। तो उसने दरियाफ्त किया कि आप रहमतुल्लाह खून के आंसू रो रहे हैं। तो आपने इरशाद फरमाया, हाँ। उसने दोबारा अर्ज़ की, किस बात पर रो रहे हैं? तो आपने जवाब दिया, अल्लाह ताले के जो वाजिब करदा हक है, मैं उसकी कोताही बरतने पर। फिर आपके इंतकाल के बाद उसी शख्स ने आपको ख्वाब में देखा तो पूछा, अल्लाह ताला ने आपके साथ क्या मामला फरमाया? तो आपने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे बख्श दिया। तो उसने पूछा कि आपके आंसुओं का क्या हुआ? तो आपने जवाब दिया, अल्लाह ताला ने फरमाया और मुझसे पूछा कि ए फ़तह, तो किस बात पर रोया करता था? तो मैंने अर्ज़ की कि मैं तेरे वाजिब करदा हकूक़ मैं तेरे वाजिब करदा जो हकूक़ थे उनकी कोताही पर रोता था। फिर पूछा, खून के आंसू क्यों रोता था? तो मैंने अर्ज़ की, इस खौफ से कहीं तो मेरे लिए तौबा का दरवाज़ा बंद ना कर दे। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, ए फ़तह, इस रोने से तेरा इरादा क्या था? मुझे अपनी इज़्ज़त की कसम, 40 साल तक तेरे मुहाफ़िज़ फ़रिश्ते आसमानों पर इस तरह आए कि तेरे आमाल नामे में एक भी गुनाह नहीं था। अल्लाह ताला की उन पर रहमत हो और उनके सदके हमारी मग़फ़िरत हो। प्यारे दोस्तों, जो अल्लाह ताला के खौफ से रोते हैं तो अल्लाह ताला उन पर अपना करम लाज़मी करता है। चलिए एक बार दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। दोस्तों, हमेशा हमें अपने दिल पर नज़र रखनी चाहिए और अल्लाह ताला की रज़ा पर राज़ी रहने की हमें तौफ़ीक होनी चाहिए, क्योंकि अगर हम अपनी ख्वाहिशात में लगे रहेंगे, दुनियावी ख्वाहिशात में, तो ज़ाहिर है कि आप सबको पता है कि जो भी आजकल के दौर में हर इंसान जो है अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने में लगा हुआ है। हर बंदे की कोशिश तो यही है कि वो एक अच्छा सा घर बनाए, गाड़ी ले और अच्छी लाइफ गुजारे।
لیکن آپ لوگوں کو دوستوں پتہ ہے کہ اسی چکر میں نا انسان کی ساری زندگی گزر جاتی ہے، اور اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، لیکن ہمیں اپنی زندگیوں کا کوئی پتہ نہیں کب کہاں کس جگہ پر ہماری سانس نکل جائے۔ تو ہمیں تو ٹھیک ہے، ہمیں دنیا کی خواہشات کو پورا کرنے میں ہم کتنی محنت کرتے ہیں، دن رات ہمیں یہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم یہ بھی کر لیں وہ بھی کر لیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی تو محنت کرنی چاہیے کہ جو اللہ تعالیٰ نے جس بات کا حکم دیا ہے، یعنی کہ ہمیں دن میں 5 نمازیں ہیں جو ہم ادا کرتے ہیں، تو ہمیں پوری کوشش کرنی چاہیے کہ ہم دن میں اپنی ٹائم نکال کر 5 وقت کی نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، درود پاک کی تسبیح کریں، کیونکہ یہ دنیا جو ہے چند روزہ ہے، اور وہ جو آخرت کی زندگی ہے وہ ہمیشہ کی ہے۔ تو ہم سب نے اس دنیا سے جانا ہے، اور ہم سب کا جو ہے قبرستان، ہم سب نے اس قبرستان میں جانا ہے۔ اور آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا اکثر قبرستان سے گزرتے ہوئے بھی ہمیں خوف سا محسوس ہوتا ہے، لیکن ہم نے تو وہیں جانا ہے نا۔ تو اگر ہم یہ چھوٹی چھوٹی باتیں محسوس کریں، ہم دن میں کتنے گناہ کرتے ہیں، کبھی جھوٹ بولتے ہیں، کبھی کسی کی دل آزاری کرتے ہیں، اور بھی بہت سارے گناہ کرتے ہیں، کسی پہ تہمت لگا دی، کسی پہ الزام لگا دیا، اور کسی کی دل آزاری کر دی۔ چھوٹے چھوٹے جو گناہ اگر ہم روزمرہ کی زندگی میں جو ہم کرتے ہیں، اگر ہم ان سے بچتے رہیں اور ہم مسلسل کوشش کرتے رہیں، اور ٹھیک ہے دنیا کی جو خواہشات ہیں اس میں ہم پورا کرنے میں لگے رہتے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ ہمیں آخرت کے بارے میں بھی تو سوچنا چاہیے نا۔ جو آخرت کی زندگی جو ہے وہ تو ہمیشہ کی زندگی ہے، اور جو دنیا کی زندگی ہے وہ چند دنوں کی زندگی ہے۔ تو ہمیں خوف خدا ہمارے دل میں ہمیشہ رکھنا چاہیے۔ ہم بہت سارے گناہوں سے بچ سکتے ہیں جب ہم کسی برائی کی طرف ایک قدم اٹھاتے ہیں نا، تو ہمیں رک جانا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ اگر ہم یہ برا کام کریں گے تو ظاہر ہمارے نامہ اعمال میں ہمارے گناہ لکھے جائیں گے، اور ہمارے گناہوں میں اضافہ ہوگا۔ تو ہمیں رک کر سوچنا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ ہمارے دل میں یہ خوف خدا پیدا ہو جائے، اور ہم اپنا جو ہم قدم گناہ کی طرف بڑھا رہے تھے وہ رک جائے، اور ہم اس قدم کو روک لیں اور وہ گناہ نہ کریں۔ تو پیارے دوستو، میری تو آپ لوگوں کو پتہ بہت کوشش ہوتی ہے کہ میری باتیں جو ہوتی ہیں وہ حقیقت ہوتی ہے، حقیقت کے قریب نہیں، حقیقت سچ یہی ہے جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے۔ سچ یہی ہے کہ ہم نے جانا ہے، ہم نے مرنا ہے، اور ہر بندے کو خوف خدا رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہنا چاہیے، کیونکہ زندگی تو اسی کا نام ہے نا، کہ یہ تو نہیں کہ 4 دن اچھے گزار لیے اور زندگی کو موج میلے میں گزار لیا، یہی زندگی نہیں ہے۔ آپ یقین کریں کہ ہر بندے کا دل کرتا ہے نا، ہر جو لوگ بوڑھے ہو چکے ہیں اور ان کی بڑی کتنی خواہش ہوتی ہے کہ ہم حج کو جائیں اور یا عمرے پہ جائیں، ان کی دلی تمنا ہوتی ہے۔ تو ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ میرا بھی دل چاہتا ہے کہ ہم جائیں، مدینے جائیں، مدینے کی فضاؤں میں، ہواؤں میں ہم بھی محسوس کریں، اور وہاں جا کے درود پاک پڑھیں۔ اور دل تو ہر بندے کا کرتا ہے، اور میری دلی تمنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمرہ اور حج کی سعادت نصیب فرمائے، کہ نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے، جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے۔ پانی ہوتی میں اداس چشموں کا، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں بہہ گئی ہوتی۔ پیارے دوستو، پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے محبت ایمان کا حصہ ہے، اس لیے ہمیں اپنے آقا سے بے تحاشا محبت کرنی چاہیے۔